दोस्तों 2022 के ऊपर एक नजर डाल रहे हैं। 2022 में इमरान खान साहब देखें, अब पॉलिटिकल पार्टीज को देखते हैं। अच्छा, तो आपने जो अगला सवाल पूछा ना, मैंने उस पर कहने मुझे तो पहले ही पता था। मैं अब आई फीलिंग वेरी लेफ्ट आउट। चले पूछे, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि व्हाट आई एम गोइंग टू से। मियां साहब क्या सोच रहे थे? क्या वेट? सो व्हाट वाज इमरान खान बिगेस्ट मिस्टेक इन 2022 इन योर व्यू? सबसे बड़ी गलती क्या की इमरान खान? यार, गलतियां तो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने बहुत की हैं, सबसे बड़ी मगर मसला ये है कि वो जो गलती करते हैं वो ठीक हो जाती है। वो ठीक हो जाती है। ये समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे होता है। गलती उनका जो उन्होंने मार्च अनाउंस किया मई 25 का, फिर यहां पहुंच के फौरन उन्होंने कहा मैं घर जा रहा हूं, मतलब कि द मिस्टेक्स ही हैज मेड। असेंबलियां छोड़ना, मेरे ख्याल में आई स्टिल फील कि असेंबलियों में अगर बैठे होते आज तो ज्यादा शोर डल सकता था। ये जो कवानीन कुछ पास हुए, कोई एक ऑपोजिशन तो होती। पार्लियामेंट गालिबन मेरे जैसे इंसान के लिए मैं कहूंगी कि छोड़ना गलती सबसे बड़ी थी, बट बड़ी गलती की है, बट टेफ्लॉन है, नथिंग स्टिक्स ऑन इट। इमरान, आपके ख्याल में इमरान खान साहब की गलती क्या थी? इमरान खान बताएंगे कि इमरान खान की गलती सबसे बड़ी कौन सी? इमरान खान साहब की गलतियां उनको डिलीवर कर रही हैं। हाँ, वो वैसे वो बात ठीक है जो अभी उन्होंने की, आरफा नूर ने की। उन्होंने कहा जो उल्टी भी करता सीधी हो जाती है। एटलीस्ट अभी तक कैसे हो? वो एक आदमी को कुदरत साथ दे रही है तो अब क्या करें उसका? हम उसको अब गलती कहेंगे तो फिर ये हमारी गलती होगी, क्योंकि वो जो भी कर रहा है, अब हमें ऐसा लगता है कि शायद इमरान खान की ये असेसमेंट या ये चीज गलत है और हम उसको गलत कहते हैं, वो 4 दिन बाद ठीक हो जाती है। ठीक, सो आप ये बात तो आप कह रहे हैं कि हाइंडसाइट में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता। हाइंडसाइट में आप देख रहे हैं अगर बाकियात को, तो ऐसा लगता है कि जो गलतियां भी थी, जो उस वक्त लग रहा था कि यार दिस इज बैड, जैसे जब अच्छा, जहां तक पार्लियामेंट के अंदर जाने का मामला ना, वहां मुझे एतराज है। मैं छोटा सा मेरा इख्तलाफ है कि पार्लियामेंट के अंदर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैठी रहती तो पब्लिक के अंदर ये पॉपुलैरिटी वो कभी इंजॉय ना करते कि वो ओपनली चैलेंज करते कि जब मर्जी इलेक्शन करवा दो, यानी रूल्स भी आपके इलेक्शन कमीशन वो इलेक्शन कराओ बस छठो, ये वो ना कह सकते अगर वो पार्लियामेंट के अंदर बैठे रहते तो। यार भी देखिए, जहां तक गलती का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने अभी वो बड़ी गलती करनी, अभी तक कोई ऐसी गलती की नहीं जिसकी वजह से उनको सियासी तौर पे नुकसान। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब अगर इलेक्शन जीत गए तो ये उनकी सबसे बड़ी गलती? नहीं, मैं उस तरफ आता हूं। देखिए, हम इसको किस तनाजुर में देख रहे हैं। जमहूरियत में तो आप जमहूर के तनाजुर में देखते हैं, वोट के तनाजुर में देखते हैं। 75% इलेक्शन वो जीत चुके हैं और उन्होंने इस पार्लियामेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ा कि मैं 9 हलकों में खड़ा हूं लेकिन इस पार्लियामेंट में नहीं जाऊंगा। अवाम ने पार्लियामेंट के खिलाफ वोट दिया। अब वो गलती कहां पे कर सकते हैं? देखिए, उन्होंने अपने वोटर सपोर्टर को, नौजवान तबके को एक बड़ा आइडियलिस्टिक बना दिया कि ये मेरा है, मैं एंटी स्टैब्लिशमेंट हूं, या फिर मैं ये करना चाहता हूं, स्टेटस को खत्म करना चाहता हूं। फिर अगर वो चौधरी परवेज लाइक सच सीट एडजस्टमेंट कर लेंगे, 30 सीटें उसको दे देंगे, तो क्या उनका वोटर, नजरियाती वोटर चौधरी साहब को जाके वोट डालेगा? ये वो गलती है जो वो करेंगे तो शायद उस पर कुछ रिस्पॉन्स आए। बिलावल, आपका ख्याल क्या था जिस वक्त ये पीडीएम की गवर्नमेंट बन रही थी कि बनेंगे चीफ फॉरेन मिनिस्टर वजीर खारजा शहबाज शरीफ साहब के? मैं फिर वही कहूंगी, मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं था। मेरा ख्याल था कि पीपीपी के हेड को ये कहीं सूट नहीं करता कि वो जाके पीएमएलएन की कैबिनेट में बैठ जाए। बेनजीर भुट्टो होती तो शायद ये गलती ना होती, या शायद अब हम बेनजीर भुट्टो साहिबा को भी बहुत ज्यादा आइडियलाइज करते हैं। पर अगेन इट प्रूव्स कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब में कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है। दे हैव नो एम्बिशन वेयर पंजाब इज कंसर्न्ड। और ये बात समझ नहीं आती कि वो पता नहीं कितनी लंबी गेम का सोच रहे हैं कि जब ये सब पुराने लीडर्स जो हैं बेचारे रिटायर हो जाएंगे सियासत से, जिंदगी से, तब उनका कहीं चांस होगा। बिकॉज शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट में बैठ के फॉरेन मिनिस्टर कैसे डिलीवर? और अगर इमरान खान साहब के बाद इन्होंने आपस में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ने, यही तकरीरें करनी है, तो इमरान, आप भी इसका, आपको हैरानगी हुई थी जब ये हुआ था कि वो उन्होंने फैसला किया वजीर खारजा बनने का? हाँ जी, ये हैरत की बात थी वाकई काशिफ भाई। ये मुझे नहीं लगता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन जो है वो एक दूसरी पार्टी के सदर के अंडर में जाके वो काम करेगा। अपनी सबसे बड़े सियासी मुखालिफ, ट्रेडिशनल सियासी मुखालिफ की पॉलिटिकल पार्टी का। एग्जैक्टली। लेकिन एक चीज है ना काशिफ भाई, मैं आपको बताऊं, पीपल्स पार्टी ने पंजाब से शहबाज शरीफ की कैबिनेट का हिस्सा बनने के बाद अपना पत्ता हमेशा के लिए साफ कर लिया है। अब नहीं हो सकता, बिलावल की सूरत में तो बिल्कुल नहीं हो सकता। बिलावल और 20 साल कोशिश करके देख लें। अगर इमरान खान की पॉलिटिक्स कभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला फर्ज करें खत्म हो जाता है किसी दौर में, और पीटीआई जो है वो वाइप आउट हो जाती है और पीएमएलएन दोबारा एक मजबूत जमात बनती है, तो याद रखिएगा मुकाबले में पीपल्स पार्टी नहीं आएगी। हो सकता है कोई नई जमात बनकर आ जाए,
لیکن پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کے مقابلے میں پنجاب میں نہیں آ پائے گی. یا تو یہ مقابلہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتا رہے گا, اور اگر پی ٹی آئی نکل لی تو کوئی اور آ جائے گا, پیپلز پارٹی اب نہیں. خیر پاکستانی پالیٹکس میں میرا خیال ہے نیور ان پاکستانی پالیٹکس اینی تھنگ از پاسبل. کچھ بھی ہو سکتا. میرے لیے یہ ایکچولی گروئنگ اپ ایز اے پیپلز پارٹی بوائے میرے لیے ایک بہت بڑا حیرانگی کی بات تھی یہ کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بن گئے وزیر خارجہ. لیکن ایک بات بتائیں, صدر صاحب سے ایک بیان منسوب کیا گیا ریسنٹلی, وہ کہتے ہیں غلط ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ when there's smoke there's fire, کہ اگر عمران خان لانگ مارچ نہ کرتے 25 مئی کا تو الیکشنز ہو جاتے. آپ مانتے اس بات؟ دیکھیں جہاں تک بلاول صاحب کا تعلق ہے, دیکھیں بہت سارے لوگوں کا تو ڈاؤٹ اسی وقت کلیئر ہو گیا تھا جب قاتل لیگ کے پرویز الہی صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا. وہ پولیٹیکل اپوننٹس نہیں ہے نا, یاد رکھیے گا دس ڈفرنس. پھر بھی وہ پرنسپل سٹینڈ تو جیسے عمران خان صاحب کا اپوننٹ نہیں ہے کاف لیگ, پر مسئلہ یہ ہے اور پیپلز پارٹی ہے جس کی تصویر پیچھے لگا کے کاشف بھائی میں ووٹ مانگتا ہوں, اس کے قتل کا جس پہ میں نے الزام لگایا اس کو میں اپنے ساتھ سیٹ پہ بٹھا لوں. تو ادھر سے آپ کو پتا چلتا ہے نا کہ سیاسی اخلاقیات کس حد تک ہیں یا کس حد تک نہیں ہیں. تو مجھے تو سرپرائز نہیں ہوا. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ صدر صاحب نے کوئی بیان دیا کہ مفروضہ کر لیتے کہ ٹھیک بیان ہے یہ, کیا آپ کو لگتا ہے کہ 25 کو اگر عمران خان صاحب نہ آتے, کیا آپ کو یاد ہوگا ملتان میں انہوں نے اناؤنس کرنا تھا, انہوں نے اس میں بھی اناؤنس نہیں کیا, اور سی سی کی میٹنگ پشاور بلا لی, ان کو کہا گیا کہ 2 دن اور ڈیلے کر لیں جی, اور پھر کہا گیا تھوڑے دن اور ڈیلے کر لیں, ہفتہ اور ڈیلے کر. آپ کو لگتا ہے کہ الیکشنز ہونے تھے, مل جاتے عمران خان صاحب؟ میں نے 25 کی رات کو ایک ولاگ بنایا تھا اور میں نے کہا تھا کہ نہ یہ 7 دن بعد ہوں گے نہ 7 مہینے بعد ہوں گے. کسی صورت میں جس سسٹم نے عمران خان کو اتارا ہے اس نے اس لیے نہیں اتارا تھا کہ 7 دن کے بعد اس کو الیکشن کی ڈیٹ دے دیں یا 6 مہینے کے بعد یا 7 مہینے کے بعد. تو الیکشنز تو کسی صورت میں نہیں ہونے تھے. اور ابھی بھی مجھے ابھی بھی خان صاحب کے لیے جو سرخ بتی تھی اس کے ساتھ نیلی بتی بھی لگ گئی ہے. مجھے تو کوئی چیزیں سیدھی ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی. پنجاب کے ضمنی الیکشنز جو نتیجہ آیا 20 سیٹوں کا, آپ کی توقع کے عین مطابق تھا؟ فائنلی ناؤ آئی ہیو این آنسر دیٹ آئی کین گیو یو. میں نے کالم لکھنا تھا اس پہ, میں بھی ذرا شو مار لوں نا, میں ویلاگ نہیں کرتی تو میں اپنے کالم کا شو مار لوں. تو میں نے کالم لکھنا تھا آئی اسپوک ٹو اے لاٹ آف پیپل, وہ 3-4 دن پہلے تھا. تو اس میں مجھے اندازہ ہوا وین آئی اسپوک ٹو کالیگز آن دا گراؤنڈ کہ سچویشن اتنی پی ایم ایل این کے حق میں نہیں ہے جتنی لوگ سمجھ رہے ہیں. دیٹ از وین آئی ریئلائزڈ کہ وہ جو پنجاب کے بائی الیکشن تھے, لاہور میں 3 سیٹس, ادھر ادھر کیا حالت تھی پنڈی میں, اس سے اندازہ ہوا. متوقع نتیجہ تھا آپ کے خیال میں؟ آفٹر آئی اسپوک ٹو پیپل آن دا گراؤنڈ. ہم اسلام آباد میں بیٹھ کے میرے خیال میں ذرا کم ہی کرتے ہیں, بیکاز ہم آپس میں اتنے مصروف ہوتے ہیں ایک دوسرے سے تجزیہ لینا اور وہ سیاستدانوں سے بات کرنا, کہ وہ جب ساؤتھ پنجاب میں لوگوں سے بات ہوئی, جب لاہور میں لوگوں سے بات ہوئی, رپورٹرز جو کور کر رہے تھے ریلیز, ان کی اسیسمنٹ بہت ایکوریٹ تھی اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہی تھی, بلکہ اس سے بھی بہتر آئی. آئی تھنک 16 سیٹیں, 15 لیجٹمیٹ اینڈ 1 لاسٹ منٹ. کیا یہ وقتی ہے عمران؟ لیٹس فاسٹ فارورڈ. ایک تو ظاہر ہے عمران خان صاحب نے ایک بیانیہ بنایا جس میں سائفر تھا, امریکی سازش, نیشنلزم, ریلیجن, ریزسٹنس, اینٹی اسٹیبلشمنٹ, ہر چیز کا بیانیہ عمران خان صاحب نے بنایا اور بڑے سکسیسفلی ایسا لگا کہ اس وقت انہوں نے بنایا ہے. کم آگے کے الیکشن, اگلے ظاہر آگے الیکشن 6 مہینے بعد ہوں, سال بعد ہوں, جب بھی ہوں, آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب کا نتیجہ ایسا ہی نکلے گا یا آپ کو لگتا ہے کہ تبدیلی آئے گی اس نتیجے میں اگلے الیکشنز میں؟ دیکھیں, جب تک زبردستی روک کر رکھیں گے نا, یہ لوگوں کے مزاج کے خلاف ہے. اب لوگوں نے اپنی ضد بنا لی ہے کہ آپ ہمیں الیکشن دیں, ایک مرتبہ تو ہم اپنی مرضی کر کے دیکھیں گے, اور لوگوں نے اپنی مرضی کو عمران خان کی مرضی کے ساتھ شامل کر لیا. اب آپ اس کو ٹھیک کہیں یا غلط کہیں, اب لوگوں نے ضد پکڑی ہوئی ہے کہ ایک دفعہ تو ہم اپنی مرضی اب کریں گے ہی کریں گے, اس دفعہ نہیں آپ کی چلنے دیں گے. اب یہ جو لوگوں کی ضد ہے, اس کے مقابلے میں آپ کب تک ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے رہیں گے؟ دیکھیں, حقائق بڑے تلخ ہیں اور ان میں سے بہت سارے بیان بھی نہیں کیے جا سکتے. لیکن عمران خان صاحب کا یہ کہنا کہ حسین حقانی کو کس طریقے سے ہائر کیا گیا تھا, وہ کس کی پروموشن کر رہا تھا امریکہ میں اور کس کے بارے میں نیگیٹو چیزیں پھیلا رہا تھا. پھر میری دورانی صاحب سے بھی بات ہوئی, میں نے تمام جو اس کے جڑے ہوئے کچھ کردار تھے ان سے میں نے بات کی ہے, اور یہ فیکٹس اگر سامنے لائے جائیں تو اس کے اوپر تو پوری ایک الگ انکوائری بنتی ہے کاشف بھائی, کہ امریکہ کے اندر لابنگ کے لیے کس کو کیسے استعمال کیا گیا اور کون کیا چاہ رہا تھا. یہ بڑے ہاریبل فیکٹس ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے جو بیانیہ کھڑا کیا تھا, اب تو اس کے کچھ حقائق بھی سامنے آ رہے ہیں اور اس کے ثبوت بھی آ رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ چیزیں الیکشن تک ان کو ڈیلیور کریں گے. لیکن عمران خان صاحب نے بہت سے اپنے جو نیریٹیوز بنائے تھے اس سے ان کو پیچھے بھی ہٹنا پڑ رہا ہے, یا کچھ چیزوں سے پیچھے ہٹے بھی ہیں.
अफेक्ट करेगा उनकी इलेक्शन कैंपेन को अथरकाज में? नहीं, नॉट इन ये जो आप जिसे कह सकते हैं ना कि छोटे 3, 4, 5 मतलब उन्होंने ये भी कह दिया कि मुझे नहीं पता कि साजिश हुई या नहीं हुई, तफ्तीश करा ले। सो फ्रॉम साजिश हुई है टू पता नहीं साजिश हुई, तफ्तीश होनी चाहिए, जो कि होनी भी चाहिए। बहुत सी चीजों से क्या आपको लगता है कि ये अफेक्ट करेगा? नहीं, नॉट इन शॉर्ट टर्म, मुझे नहीं लगता कि होगा। देखिए खान साहब अगर जब तक इलेक्शंस ना हो, इलेक्शंस हो जाते हैं, खान साहब को वोट मिल जाता है, खान साहब अगर नाकाम होंगे ना तो वो हुकूमत में आके नाकाम होंगे। खान साहब ऑपोजिशन में, आपने जब कहा था ना नाकाम होगा, मैं फिर हुकूमत देनी पड़ेगी। नहीं, खान साहब ऑपोजिशन में नाकाम नहीं हो सकते, हुकूमत में आके वो नाकाम हों तो अलग बहस है। ठीक, थोड़ा हुकूमत की जो पीडीएम पार्टीज है उसका भी देख लेते हैं कि वे दे वेंट राइट और रॉन्ग।